बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आखिर हज़रत अली ने दूसरी फातिमा से शादी क्यों की? हिजाम बिन खालिद अपने खानदान के कुछ लोगों के साथ एक सफ़र पर जा रहे थे कि एक रात उन्होंने ख्वाब देखा कि एक इंतहाई खूबसूरत सब्ज ज़बरदस्त मोतियों से बने एक तख्त पर बैठे हैं। उनके हाथ में एक नायाब मोती है जिसको वो पलट पलट कर देख रहे हैं। इतनी देर में एक मर्द घुड़सवार आता है, उनके पास आकर पूछता है, हिजाम बिन खालिद, क्या इस मोती को मुझे बेचोगे? हिजाम बिन खालिद कहते हैं कि मुझे इस मोती की कीमत का इल्म नहीं, आप बताओ इस मोती को कितने में खरीदोगे? तो वह घुड़सवार कहता है कि मैं तुम्हारी तरह इसकी कीमत नहीं जानता और मुझे यह मोती वैसे भी नया ही लगता है, इसलिए अगर तुम मुझे यह मोती दे दोगे तो इसके बदले मैं तुम्हें हमेशा के सरदारी मुकामों, मंजिलात, शर्फ और बरकत की ज़मानत देता हूँ। हिजाम बिन खालिद कहते हैं कि मैंने ख्वाब में उस मोती को उस घुड़सवार के हवाले कर दिया और सरदारी, शरीफ और मकामों मंजिलात को कबूल कर लिया। इतनी देर में मेरी आँख खुल गई। हिजाम बिन खालिद ने यह ख्वाब अपने कबीले के खास लोगों को सुनाया तो उन्होंने ताबीर बताई कि बहुत जल्द ही तुम्हारी बेटी, जो कि हमारे कबीला बनु किलाब की नायाब मोती है, उसके लिए इंतहाई मुबारक है। अजीम शख्सियत का रिश्ता आएगा जिसके साथ तुम्हें शराफत, इज्जत और हमेशगी की सरदारी नसीब होगी। हिजाम बिन खालिद सफ़र से वापस लौटे तो उसके अगले ही दिन हज़रत अकील बिन अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बनु किलब में मेहमान बनकर आए। दोस्तों, अरब में यह रिवायत है कि जब भी किसी कबीले में कोई मेहमान आता तो वह 2 दिन तक उस मेहमान की मेहमान नवाजी करते और फिर तीसरे दिन उसके आने की वजह पूछते। हज़रत अकील बिन अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के 2 दिन मेहमान नवाजगी करने की बात कबीला बनु किलाब के सरदार हिजाम बिन खालिद ने तीसरे दिन उनके आने का मकसद पूछा तो वह फरमाने लगे कि मैं अपने भाई अली बिन अबी तालिब का रिश्ता आपके बेटे फातिमा के लेकर आया हूँ। हिजाम बिन खालिद कहने लगे कि अमीरुल मोमिन के लिए एक सेहरा नशीन औरत शाहिस्ता नहीं है जो सेहरा नशीनों के इब्तिदाई तहजीबों और तमद्दुन में पली हो। उन्हें एक बुलंद मर्तबे वाली औरत से निकाह करना चाहिए और इन दोनों में दरमियान फ़र्क है। हज़रत अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनके कलाम को सुनने के बाद कहा, जो कुछ आप कहते हैं उससे अमीरुल मोमिनीन बाखबर है और इन औसाफ के बावजूद वह उनसे निकाह करना चाहते हैं। इसके बाद हिजाम बिन खालिद नहीं जानते थे कि वह क्या कहे, इसलिए हज़रत अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मोहलत चाही ताकि बेटी के माँ समाना बिनते सुहेल और खुद बेटी से जाकर पूछ ले और जनाबी अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुखातिब होकर कहा कि मैं अपनी बीवी और बेटी से इस बारे में मशवरा करना चाहता हूँ। हिजाम बिन खालिद जब अपनी बीवी और बेटी के पास गए तो देखा कि उनकी बीवी उम्मुल बनीन के बालों में कंघी कर रही थी। हिजाम बिन खालिद कमरे में दाखिल हो गए और उनसे हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कबूल करने के बारे में सवाल किया और कहा कि क्या तुम हमारी बेटी को अमीरुल मोमिनीन के शरीक हयात बनाने के लायक समझती हो? जान लो उनका घर मरकज़ इल्म व हिकमत और अदब का घर है। अगर तुम अपनी बेटी को उस घर की खादिमा बनाने के लायक जानती हो तो हम इस रिश्ते को कबूल कर ले और अगर उसके लायक नहीं जानती हो हम इनकार कर दे। दोस्तों, हज़रत अकील बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इल्म अंसाब के भी माहिर थे, इसलिए हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वफ़ात के बाद जब हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने महसूस किया कि बच्चों की देखभाल और घरदारी संभालने के लिए एक औरत की ज़रूरत है तो आपने अपने भाई हज़रत अकील बिन अबी तालिब से फरमाया कि मेरे लिए किसी गांव की औरत का इंतखाब कीजिए जो बहादुर और दिलेर मर्द अरबों की नस्ल से हो ताकि मैं उसके साथ शादी करूं और वह मेरे लिए बहादुर बेटों को पैदा कर सके।
حضرت عقیل بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق بنو خلاف قریش کے بعد عربوں کا سب سے مشہور قبیلہ تھا، جس کے مرد بہادر کے لیے مشہور تھے۔ اس لیے حضرت عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنو خلاف کے سردار ہزام بن خالد کی بیٹی فاطمہ کا انتخاب کیا، جو بہادری اور گھوڑ سوار میں ماہر تھی۔ خیر، جب حضرت عقیل بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ نے ہزام بن خالد سے رشتہ مانگا اور نظام بن خالد نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ کیا ہماری بیٹی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی لائق ہے، تو ان کی بیوی نے کہنے لگی، اے ہزام، خدا کی قسم، میں نے اپنی بیٹی فاطمہ کی تربیت بہت بہتر انداز سے کی ہے اور یہ ہمارے قبیلے کی سب سے زیادہ نیک لڑکی ہے، بس آپ اسے علی بن طالب کے نکاح میں دے دیجئے۔ اور بن اس کے بعد سنت رسول کے مطابق نکاح پڑھا دیا گیا۔ کچھ اور مورخین نکاح کی تاریخ 23 ہجری لکھی ہے۔ نکاح کے فوراً بعد جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاطمہ بنت ہزام بن خالد کو لے کر گھر پہنچے تو فاطمہ بنت ہزام جو شرافت کی پیکر تھی، وہ کہنے لگی کہ میں اس وقت تک گھر کے اندر داخل نہیں ہوں گی جب تک مجھے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی بیٹی زینب اجازت نہ دے دے۔ حضرت حسنین کو ماں کی یاد ستانے لگی تو ان کی آنکھیں آنسوؤں سے چھلک پڑی۔ جب فاطمہ بنت ہزام نے گھر میں قدم رکھا تو اس وقت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیز بخار تھا اور فاطمہ بنت ہزام نے اپنی شادی کی پہلی رات ہی جنت کے سرداروں پر وار دی اور ساری رات ان کی خدمت میں گزار دی۔ آپ کے منہ سے مسلسل یہی الفاظ نکلتے جا رہے تھے کہ میں فاطمہ نہیں بلکہ میں تو فاطمہ زہرا کی اولادوں کی کنیز ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بھی فاطمہ بنت ہزام کو آواز دیتے تو حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ کو اپنی امی کی یاد غمگین کر دیتی۔ اس لیے آپ فاطمہ بنت ہزام کہنے لگی کہ آپ مجھے کنیز فاطمہ کہہ کر پکارا کریں تاکہ بچوں کو اپنی والدہ کی یاد نہ ستائے۔ اللہ پاک نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور فاطمہ بنت ہزام کے بطن سے 4 بہادر بیٹے عطا فرمائے، جن کے نام حضرت عباس، حضرت عبداللہ، حضرت جعفر اور حضرت عثمان تھے۔ انہی 4 بیٹوں کی وجہ سے حضرت فاطمہ بنت ہزام ام البنین کے لقب سے مشہور ہوئی۔ حضرت ام البنین نے اپنے 4 بیٹے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ پر کربلا کے میدان میں وار دیے اور 4 نے شہیدوں کا رتبہ پایا۔ حضرت ام البنین اپنے شوہر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کے بعد جوان ہونے کے باوجود دوسری شادی نہ کی۔ ان کے بعد وہ 20 سال سے زیادہ تک زندہ رہی۔ آپ کے تاریخ وفات کے بارے میں تھوڑا سا اختلاف ہے، لیکن مشہور یہی ہے کہ حضرت ام البنین نے 13 جمادی ثانی 64 ہجری کو وفات پائی۔ اللہ کریم ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پاک گھرانے سے بے پناہ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کر کے چینل کو ضرور سبسکرائب، جاتے کمنٹ کر کے ضرور بتانا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔